अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह हम 5वें सिपारे वल मुहसनात की पहली आयत सीखेंगे मुकम्मल तजवीद कवायद के साथ। तो आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुहसनातु, वल मुह, यहाँ हा को अच्छी तरह से गले के दरमियान से अदा करना है। सौत को मोटा पढ़ेंगे, नून के ऊपर खड़ी जबर है, इसको थोड़ा सा लॉन्ग करेंगे। वल मुहसनातु मिनन निसाई, मिनन, यहाँ नून मुशद्दद पे गुन्ना होगा और यहाँ पे बड़ी मद है, इसको खींच के पढ़ेंगे। मिनन निसाई इल्ला मा, अलिफ मद्दा है दोनों, इसको खींच के पढ़ेंगे। इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, मलकत ऐमा, यहाँ या लीन है, इसको नरमी से मिलाएंगे, अलिफ मद्दा को लंबा करेंगे। ऐमानुकुम किताबल्लाहि, किता, यहाँ खड़ी ज़बर को खींच के पढ़ेंगे। बल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ रहा है इसलिए इसको मोटा पढ़ेंगे। किताबल्लाहि अलैकुम, अलैकुम व उहिल्ल लकुम, व उहिल्ल लकुम मा वराअ, मीम मुशद्दद पे गुन्ना होगा, अलिफ मद्दा को खींच के पढ़ेंगे। यहाँ मद है, बड़ी मद है, इसको ज़्यादा लंबा करेंगे। मा वराअ ज़ालिकुम, ज़ाल को नरमी से पढ़ना है और खड़ी ज़बर है, इसको खींचेंगे। ज़ालिकुम अन तबतगू, नून साकिन पे हम इख्फा करेंगे। तबतगू, बाप क़लक़ला होगा, गैन को मोटा पढ़ेंगे और वो मद्दा है, ठीक है। अन तबतगू बिअम्वालिकुम, अलिफ मद्दा को खींचेंगे। बिअम्वालिकुम मुहसिनीना, मीम मुशद्दद पे गुन्ना होगा मिलाते हुए, और हा को अच्छी तरह से गले के दरमियान से अदा करना है। सौत को मोटा पढ़ेंगे, यहाँ या मद्दा है, इसको लॉन्ग करेंगे। मुहसिनीना गैर, गैन को मोटा पढ़ेंगे, या लीन को नरमी से मिलाएंगे। रा के ऊपर ज़बर है इसलिए इसको मोटा पढ़ेंगे। गैर मुसाफिहीन, खड़ी ज़बर है, सीन के ऊपर लंबा करेंगे इसको और या मद्दा को भी लॉन्ग करेंगे। गैर मुसाफिहीन। फमस्तमतअतुम, फमस्तमतअतुम, आइन को अच्छी तरह से गले के दरमियान से अदा करना है और यहाँ मीम साकिन के बाद बा रहा है तो यहाँ मिलाते हुए हम नेज़ल साउंड करेंगे। फमस्तमतअतुम बिही, बिही, यहाँ हा के नीचे खड़ी ज़ेर है, इसको थोड़ा सा लॉन्ग करना है। मिनहुन्ना, मिन, नून साकिन पे इजहार होगा क्योंकि आगे हा रहा है और नून मुशद्दद पे गुन्ना होगा। मिनहुन्ना फ़आतूहुन्ना, फ़आ, यहाँ खड़ी ज़बर है, लंबा करेंगे। तू, वो मद्दा है, इसको भी लॉन्ग करेंगे। हुन्ना, हा को गले के निचले हिस्से से हैवी करके पढ़ना है और नून मुशद्दद पे गुन्ना होगा। फ़आतूहुन्ना उजूरहुन्ना, उजू, यहाँ वो मद्दा है, इसको लॉन्ग करें। रा के ऊपर ज़बर है, इसको मोटा पढ़ेंगे, नून मुशद्दद पे गुन्ना होगा, हा को हैवी पढ़ेंगे। उजूरहुन्ना फरीज़ा, फरीज़तन है, वक़फ़ करेंगे तो फरीज़ा, यहाँ पे रा के नीचे ज़ेर है इसलिए इसको बारीक पढ़ेंगे। या मद्दा है, इसको लॉन्ग करेंगे और दाद को मोटा पढ़ना है। फरीज़ा। वला जुनाह, दोनों अलिफ मद्दा है, लॉन्ग करेंगे। वला जुनाह अलैकुम, अलैकुम फ़ीमा, या मद्दा है, अलिफ मद्दा है, दोनों को खींचेंगे। फ़ीमा तराज़यतुम, तरा,
را کو موٹا پڑھیں گے، کھڑی زبر کو لمبا کریں گے، ضاد کو بھی موٹا کرنا ہے، آگے یا لین ہے اس کو نرمی سے ملائیں گے، اور میم ساکن کے بعد آگے با رہا ہے تو یا بھی ہم ملاتے ہوئے نیزل ساؤنڈ کریں گے۔ تراضیتم بہ، ہا کو اچھی طرح سے ادا کرنا ہے اور کھڑی زیر کو تھوڑا سا لمبا کریں گے۔ بہ من بعد الفریضہ، یہاں مم کیوں نون ساکن کے بعد با رہا ہے تو یہاں اقلاب ہوگا، مم پڑھیں گے، مم بعد با، عین اور ہا کو اچھی طرح سے گلے کے درمیان سے ادا کیا کریں جب یہ ساکن ہو، ٹھیک ہے۔ بعد الفریضہ، را کو باریک پڑھیں گے کیونکہ اس کے نیچے زیر ہے، یا مدہ ہے، ضاد کو موٹا پڑھیں گے، فریضاتی ہے، وقف کریں گے تو ہا پڑھیں گے یہاں پر، بعد الفریضہ، من بعد الفریضہ، ان اللہ، ان یہاں نون مشدد پہ ہم غنہ کریں گے، اللہ کے نام کو موٹا پڑھیں گے، ان اللہ کان علیما حکیما، کان الف مدہ کو لمبا کریں گے، علیمن، یہاں یا مدہ ہے اس کو بھی لونگ کریں گے، اور تنوین کے بعد ہا آ رہا ہے تو یہاں اظہار ہوگا، کلیئرلی پڑھیں گے، علیمن حکیما، یہاں بھی یا مدہ ہے اور وقف کی حالت میں الف مدہ ہوگا، تھوڑا سا کھینچ کے پڑھیں گے، علیمن حکیما، ان اللہ کان علیما حکیما۔ پوری آیت کو ایک دفعہ ملا کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، ان اللہ کان علیما حکیما۔ الحمدللہ، آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم نے 5 سپارے کی پہلی ایک آیت مکمل تجوید قواعد کے ساتھ سیکھ لی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔